100% संभालते, अगर हम हर वो कदम उठाते जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कह रहा था शुरू दिन से कि उठाए, जो हम देख रहे थे कि वुहान में अपनाया जा रहा था, जो वियतनाम में अपनाया जा रहा था, जो न्यूजीलैंड में अपनाया जा रहा था, और जहां वहां अल्हम्दुलिल्लाह आज वो काबू पाए हैं इस मरीज, तब भी हमारा सेहत का निजाम, हमारा सेहत का इंफ्रास्ट्रक्चर इस कोविड की वजह से, कोविड की प्रेशर की वजह से डूब जाना था। आपने जो इंपीरियल कॉलेज की स्टडी आया है, येल का स्टडी आया है, अगर जैसे हमारा एक वजीर साहब कहता है वो वेस्टर्न ममालिक का ज़ेनी गुलाम नहीं बनना चाह रहा है, तो आप ही का पाकिस्तान का जिना कायदे आजम मोहम्मद अली जिना का अपना न्यूज़पेपर ने अपना संडे का मैगजीन में एक पूरा स्टैटिस्टिकल एनालिसिस किया, मुताबिक भी आपको बताया है कि आपका सेहत का निजाम डूब जाएगा। आप अपने अवाम का जिंदगी और सेहत बचाने के लिए, मईशत बचाने के लिए कदम उठाए। हमारा वजीर आजम का पहले दिन पे प्लान नहीं था, दूसरे दिन पे प्लान नहीं था, 2 हफ्ते बाद प्लान नहीं था, और आज 3 महीने बाद, 4 महीने बाद प्लान नहीं है। लॉकडाउन का ये सिर्फ मतलब नहीं था कि आपने अपने अवाम को कहना था कि अपना ख्याल रखे। उस टाइम में आपने क्या कदम उठाना था? उस टाइम में आपने पाकिस्तान का टेस्टिंग कैपेसिटी में इतना इजाफा करना था कि हम हर केस को टेस्ट कर सके, हर केस को ट्रेस कर सके, हर केस को आइसोलेट कर सके। हमने अपना इंफेक्शन रेट में कमी ले आना था, हमने अपना हॉस्पिटल बेड्स का तादाद में, अपना आइसोलेशन बेड्स का तादाद में, अपना HTU यूनिट्स में, अपना ICU यूनिट्स में जंगी बुनियादों में पहले 2 हफ्ता में इजाफा करना था, जो हम आज तक नहीं कर रहे हैं। आज अगर पूरी रीजन में पर कैपिटा सबसे ज्यादा टेस्ट हो रहे हैं तो सूबे सिंध में हो रहे हैं। अगर सबसे ज्यादा रिकवरी रेट्स पाकिस्तान में हो रहे हैं तो सूबे सिंध में हो रहे हैं। हमारा इसमें सिर्फ इसलिए हो रहा है कि अवाम का टेस्ट हो रहा है, वो जस्ट हॉस्पिटल जाना चाहते हैं, लेकिन हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर या किसी सूबा का इंफ्रास्ट्रक्चर इनका नालायकी को बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब जिस तेजी से यह बीमारी फैल रही है, जिस तेजी से पाकिस्तान के अवाम बीमार हो रहे हैं, फौत हो रहे हैं, कोई किसी सूबा का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर अब इस तादाद को बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। ये स्मार्ट लॉकडाउन का शोर करे तो स्मार्ट लॉकडाउन करते, पहले दिन से नहीं कर रहे हैं। जब WHO ने 2 हफ्ता पहले हमें खत लिखा, हर सूबा को खत लिखा कि लॉकडाउन करे, फेज वाइज करे, 2 वीक्स ऑन करे, 2 वीक्स ऑफ करे, तब भी मुस्तरद कर दिया। कोई कदम उठाने को तैयार नहीं है। चलिए लॉकडाउन ना करे। अगर आपने IMF को खुश रखना है, IMF को पैसा देना है, लोन वापस करना है, तो लॉकडाउन ना करे, लेकिन वो कदम उठाए जिससे आप अपना अवाम का सेहत और जिंदगी बचा सकते हैं। आप अपना हेल्थ सिस्टम में इन्वेस्ट करें। मान लो कि हम जंग की सूरत हाल में हैं, मान लो कि हमने पाकिस्तानियों के लिए अपने हॉस्पिटल्स में इजाफा करना है, ICUs में इजाफा करना है। आप कैसे कह सकते हो कि हम तैयार हैं, पाकिस्तान तैयार है? अगर पाकिस्तान तैयार है तो हमारे लोग क्यों मर रहे हैं? अगर पाकिस्तान तैयार है तो हमारे डॉक्टर्स, हमारे नर्सेस, हमारे पैरामेडिक्स आज तक क्यों रो रहे हैं? इसलिए कि हम ना तैयार हैं, ना तैयार थे, और ना तैयार होने के लिए कुछ कदम उठाने को तैयार है। और सिर्फ इसलिए कि हमारा वजीर आजम की अना की वजह से, सिर्फ इसलिए कि हमारा वजीर आजम किसी एक स्टडी को पढ़ने को तैयार नहीं है, किसी एक आर्टिकल या साइंटिफिक स्टडी को पढ़ने को तैयार नहीं है, किसी एक डॉक्टर का, किसी एक एपिडेमियोलॉजिस्ट का बात मानने को तैयार नहीं है। कैसे कह सकता है
کہ جو آپ کا اموات ہوگا, جو آپ کا شرائع اموات ہوگا, اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا آپ کا معیشت سے. جتنے لوگ مریں گے اتنے زیادہ نقصان ہوگا آپ کا معیشت کو. جتنا ہی لوگ بیمار ہوتے ہیں اتنی زیادہ نقصان ہوگا آپ کا معیشت کو. اب ذرا سوچیں, اگر ایک خاندان میں ایک جو ارننگ ممبر ہے وہ فوت ہو جاتا ہے, بیمار ہو جاتا ہے, تو پورا خاندان کا کیا ہوگا؟ وہ کیسے اپنے آپ کو کھلائیں گے؟ جس تعداد میں, جس تیزی سے یہ بیماری پھیل رہی ہے, مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان, ریاست پاکستان وہی کردار ادا کر رہا ہے جو ہم نے کارگل میں کیا تھا, جو ہمارے سپاہی جنگ تو لڑ رہے تھے, شہید ہو رہے تھے, جیسے آج ہمارے ڈاکٹر ہمارے نرسز کر رہے ہیں, لیکن ہمارے ریاست ماننے کو تیار نہیں تھا. کہتے تھے کہ کوئی جنگ نہیں ہے, ہمارا سولجرز وہاں نہیں ہے, سامان نہیں بیچتے تھے, ان کے لیے یونیفارمز نہیں تھے, سپلائیز نہیں, کھانا تک نہیں تھا. آج بھی پاکستان میں یہ وبا پھیل رہی ہے. ہم اپنا ڈاکٹرز کو, اپنا نرسز کو, اپنا پیرامیڈکس کو نہ وہ پروٹیکٹیو کیئر دینے کو تیار ہے, نہ ان کو تنخواہ میں وہ اضافہ کرنے کو تیار ہے, اور نہ ہی ان کو وہ رسک الاؤنس دینے کو تیار ہے. یہ اس وزیر اعظم کی انا کی وجہ سے ہے, یہ اس وزیر اعظم کی نالائکی کی وجہ سے ہے, اور سب سے بڑھ کر کہ یہ اس لیے ہے کہ ہمارا وزیر اعظم الیکٹڈ نہیں, سلیکٹڈ ہے. اگر الیکٹڈ ہوتا, جمہوری طریقے سے الیکٹڈ ہوتا, تو ایک ایک انسان کا زندگی کا فکر کرتا. ابھی اس کو کوئی فکر ہی نہیں پڑتا کہ پاکستان کے عوام مرے تو سو مرے, بیمار ہو تو سو بیمار ہو جائے. اس نے کسی اور طرف دیکھنا ہے ووٹس لینے کے لیے, اسے کسی اور طرف دیکھنا ہے حکومت بچانے کے لیے. آج بھی یہ تقریر میرے لیے نہیں تھا, آج بھی یہ تقریر خواجہ آصف صاحب کے لیے نہیں تھا, یہ تقریر سلیکٹرز کے لیے تھا, عوام کے لیے نہیں تھا. پاکستان کیا, پاکستان کے عوام یا سلیکٹرز, آپ کیا کہہ رہے ہیں ان کو کہ آپ کا سب سے بڑا کامیابی آپ کا فارن پالیسی ہے؟ وہ حکومت, وہ وزیر اعظم جو کشمیر, مقبوضہ کشمیر کا صورتحال ان کے ناک کے نیچے جو ہوا ہے, آپ کشمیریوں سے پوچھیں, مقبوضہ کشمیر کے عوام سے پوچھیں کہ کیا آپ کا فارن پالیسی کامیاب رہا ہے, وہ آپ کو جواب دیں گے. آپ کا فارن پالیسی بزدلانہ رہا ہے, آپ کا فارن پالیسی ایک کٹ پتلی کا فارن پالیسی رہا ہے, آپ کا فارن پالیسی پاکستان کی تاریخ کا سب سے کمزور فارن پالیسی رہا ہے. آپ پاکستان کی واحد وزیر اعظم ہو جس نے مودی کا کیمپین چلایا ہے, جس نے پلوامہ کا حملہ کے بعد کہا کہ وزیر اعظم مودی بنے گا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اگر آپ کا کیمپین انڈیا کے خلاف اتنا کامیاب تھا, اگر آپ انڈیا کے خلاف لابینگ کر رہے تھے, اگر آپ انڈیا کے خلاف ہر فورم پہ ان کے خلاف نیو یارک ٹائمز میں اور پتہ نہیں کہاں کہاں سینیٹر لنزی گریم کو کہہ رہے تھے کہ انڈیا برا ہے, تو اس سوال کا جواب دے کہ یونائٹڈ نیشنز کا سیکیورٹی کاؤنسل کا نان ممبر وہ کیسے منتخب ہوئے؟ انہوں نے 184 ووٹس لیے ہیں out of 192. یہ ہے آپ کا کامیابی کہ بھارت کو 184 ووٹس, 184 ممالک ان کو ووٹ دینے کو تیار تھے. اس کو آپ کامیابی کی طرح پیش کرتے ہو. چائنا کا ذکر کرتے ہیں, سی پیک کے ساتھ جو اس حکومت نے کیا, ان کے جو غیر ذمہ دار وزیر ہیں, جن کے بیانات کی وجہ سے چائنا نے بھی احتجاج کیا. پاکستان کے چائنا کے ساتھ تو ریلیشن شپس ہے, اس کی بنیاد شہید ذوالفقار علی بھٹو نے رکھا ہے. آپ کچھ چاہے وہ آپ کو کہیں گے, اور جتنا نقصان پاکستان اور چین کا ریلیشن شپ میں, پاکستان اور چین کی جو اسٹریٹجک ایمز ہے, خان صاحب نے پہنچایا ہے, کسی اور وزیر اعظم نے نہیں پہنچایا ہے. ہمارا وزیر اعظم کو لیکچر دینے کا تو شوق ہے, مگر اس کا اپنا لیکچر پہ عمل کرنا کا تو کوئی ارادہ نہیں ہوتا. ہمیں سناتا ہے کہ میرٹ, اکاؤنٹیبلٹی اور پھر ڈبیٹ. تو شروع ہوتے ہیں ہم ڈبیٹ سے,
वजीर आजम ने कहा कि वो हर वेडनेसडे पे आके हमसे डिबेट करेगा। अब दो साल हो चुके हैं हमारा वजीर आजम ने इस वादा पे, जैसे हर वादा पे यू टर्न लिया है, लिया है जबरदस्त, लेकिन वो डिबेट नहीं होता। अगर वजीर आजम ने डिबेट करना है तो हमारा सवाल का जवाब देना पड़ेगा, और हमारा वजीर आजम इसलिए हमारा सवाल के जवाब नहीं दे सकते। ना मईशत को उसको जवाब देने का कुछ है, ना सेहत पे, ना फॉरेन पॉलिसी पे, तो इसलिए वो डिबेट करने को तैयार नहीं। मैं चैलेंज करता हूं वजीर आजम साहब को कि या इधर आके डिबेट करे, फेस टू फेस डिबेट करे, जहां आप ऑपोजिशन का सवाल का जवाब दो, या टीवी पे, आपका बड़ा शौक है टीवी पे जाने को, हम चैलेंज करते हैं वजीर आजम साहब को कि हमें टीवी पे डिबेट करे, कहीं ना कहीं आए, ताकि आप जो झूठ इस कौम को खिलाते हो, जो झूठ आप हर तकरीर में दोहराते हो, जो झूठ आप हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोहराते हो, उसका जवाब आपको देना पड़ेगा। लेकिन आप देख ले चेयरमैन साहब, आप देख ले वजीर आजम हमारा बुज़दिल है, वो ना मेरा जवाब यहां देने को तैयार होगा, ना टीवी पे हमारा डिबेट करने को तैयार होगा। हमारा वजीर आजम जो है वो अपना फॉरेन ट्रिप्स का प्राइस टैग हमें सुना रहा था, और जिसमें हमारा उनके साथी बहुत खुश हो रहे थे, मैं भी खुश था। लेकिन जनाब स्पीकर इस सवाल का जवाब दे दे कि जो सबसे ज्यादा कर्ज पाकिस्तान की तारीख में वजीर आजम साहब की हुकूमत ने माशाल्लाह इकट्ठा किया है, और सबसे कम द लोएस्ट ग्रोथ रेट इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, यह भी माशाल्लाह इस हुकूमत का कारनामा है। उनका अपना वजीर, उनका अपना प्लानिंग डिपार्टमेंट का अपना रिपोर्ट कहता है कि जो पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल है कोविड से पहले बुरा था। आपका अपना इकोनॉमिक सर्वे जो नेगेटिव 0.4% ग्रोथ का जिक्र करता है, जो हकीकत में नेगेटिव 2.2 का ग्रोथ है, वो लॉकडाउन का पहला का एनालिसिस था। लॉकडाउन इंप्लीमेंट करने से पहले ये रिपोर्ट का डाटा है, मतलब आप नेगेटिव ग्रोथ में थे लॉकडाउन से पहले। इसलिए हम कहते हैं कि आप कोरोना के पीछे छुपने की कोशिश कर रहे हो। आप कोरोना के पीछे जो रोजगार आप नहीं दे सके, जो वो लाखों घर का वादा आपने किया आप नहीं डिलीवर कर सकते, अब आप कोरोना के पीछे छुपने की कोशिश कर रहे हो। छुपे, हम आपको छुपने देते। अगर आप वाकई ही कोरोना का मुकाबला करने को तैयार होते, अगर आप वाकई हमारे अवाम का सेहत और जिंदगी को बचाने का कोई ख्याल रखते, आप एक पैंडेमिक बजट पेश करते। अगर अमेरिका में ट्रंप और डेमोक्रेट्स मिलकर कोरोना के लिए स्टिमुलस पास कर सकते हैं, वो कैसे हुआ? ने बातचीत की, अपने एक दिन के लिए ऑपोजिशन के साथ अपना बजट बनाने में, पैंडेमिक बजट बनाने में बात करने की कोशिश नहीं की। अगर आप बात करते, हम आपको समझाते कि ये मामूली बजट नहीं है। अगर आप बात करते, हम आपको समझाते कि इस दफा हम सब मिलके इस वबा का मुकाबला करने की कोशिश करें। इस दफा अगर हमारे पास जो फिस्कल स्पेस है, हम अपना कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, अपना एमएनएज में, अपना एलाइज को खुश रखने में जाया नहीं करे। ये वक्त है अपने अवाम का जिंदगी का तहफ्फुज करना। ये वक्त है अपना फ्रंटलाइन सोल्जर्स, अपना फ्रंटलाइन डॉक्टर्स, अपना फ्रंटलाइन नर्सेज, अपना फ्रंटलाइन पैरामेडिक्स, उनका ख्याल रखना। लेकिन हमारा हुकूमत ने ना उनका ख्याल रखने का सोचा है, ना हमारा लोकस का मसला जो आज भी चल रहा है। कल सोशल मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे नवाबशाह से फुटेजेस चल रहे थे, जिस तादाद में वहां लोकस हमला कर रहे थे। हर किसी को नजर आ रहा था कि अगर आपके पास हवाई जहाज नहीं है, आप उनका खात्मा नहीं कर सकते हैं। हुकूमत का वादा था, हुकूमत का नेशनल एक्शन प्लान था। आज तक लोकस्ट उड़ रहे हैं, लेकिन इस हुकूमत का जो पेस्टिसाइड्स का प्लेन है, एक का भी बंदोबस्त नहीं हुआ। सिंध में अभी तक सखर में बैठा हुआ है, कोई पायलट नहीं है। ये कौन सा वज़ीर आज़म है जो हमें लेक्चर्स देते हैं, जो हकायक पे मबनी नहीं है, जो किसी दूसरे रियलिटी पे बेस्ड है, जो पाकिस्तान हमारे सामने है, जिस
عوام کے ہر پاکستانی کا صحت اور زندگی خطرہ میں ہے, ہر کسان کا فصل خطرہ میں ہے, ہمارا فوڈ سیکورٹی خطرہ میں ہے. اس پہ ہمارا وزیر اعظم کوئی صحیح دلچسپی نہیں لیتی, یا اس کو کوئی وہ ایڈوائس نہیں دیا جا رہا. ہمیں اس کو حل کرنا ہے, ہمیں اس کو ایڈریس کرنا ہے. ہم اپنے عوام کو اس طریقے سے لاوارث نہیں چھوڑ سکتے. وزیر اعظم اویئرنیس کا کہتا ہے, وزیر اعظم ایس او پی کا کہتا ہے, وزیر اعظم کہتے ہیں اگر عوام عمل کرے گے ہمارا ایس او پیز پہ تو پھر ہم بچ پائیں گے. میں پوچھتا ہوں انہوں نے کتنے سمجھانے کی کوشش کیا, انہوں نے کتنے کیمپینز چلائے, کتنے مادری زبان میں ہم نے کیمپینز چلائی ہے پی ٹی وی کے تھرو. مقصد صاحب آپ مجھے بتائیں کیا بلوچستان میں مادری زبان میں کیمپینز وفاقی حکومت کے چینلز پہ, وفاقی حکومت کا جو سٹیٹ ریڈیو ہے, جو ٹیلی ویژن چینل ہے, کیا وہ چل رہے ہیں ایس او پی ایس او پی ایس او پی کہہ کے عوام کو کیا سمجھ آئے گا؟ کیا ان کو پتا چلے گا کہ ہمیں ماسک پہنا ہے, ہاتھ دھونا ہے, فاصلہ رکھنا ہے؟ نہیں, آپ کو سمجھانا پڑے گا. حکومت کوئی کام کرنے کو تیار نہیں. حکومت ناکام رہا ہے معیشت پہ, حکومت ناکام رہا ہے فورن پالیسی پہ, اور اب یہ ہارا ہوا کٹ پتلی جن کا بیک زیادہ ہے آتا ہے اس ہاؤس میں, کمزور تقریر کرتا ہے اور چلا جاتا ہے. سامنا کرنا پڑے گا, عوام کو جواب دینا پڑے گا. آج بھی ہم جنگ کی صورتحال میں ہیں, لیکن آج بھی ہمارا وزیر اعظم کوئی قدم اٹھانے کو تیار نہیں ہے. شکریہ. تھینک یو چیئرمین. تھینک یو. جی خواجہ آصف.